बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, वीलॉग के शुरू में आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब लाजमी तौर पर कर लीजिए और वीलॉग के कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से आगाह जो है वो ज़रूर किया कीजिए। नाज़रीन, सबसे पहले आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हवाले से बात करेंगे। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अरशद शरीफ शहीद की के कत्ल से मुतालिक जो उसको नोटिस है, जो कि उमर अता बंदियाल साहब ने लिया था, उस पर आज समाअत थी। उसको नोटिस पर समाअत थी और सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने वो समाअत की। एक तो आनी बेंच के आज जो हुक्म कम हुए वो कौन थे वो भी आपके सामने रखेंगे और साथ ही साथ जो अरशद शरीफ केस में क्या डेवलपमेंट हुई, किस तरह आज आईनी बेंच ने ये एक्सेप्ट किया कि अरशद शरीफ एक नामवर जो है वो सहाफ़ी थे और नामवर सहाफ़ी से ज़्यादा वो एक शहरी थे और हुकूमत पाकिस्तान की नहली हुकूमत पाकिस्तान का इंटरेस्ट लेवल क्या है इस केस में, वो आज आईनी बेंच के सामने खुलकर सामने आया है। वो किस तरह से वो भी इस व्लॉग में जो है वो आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले बात करेंगे अरशद शरीफ केस की। सबसे पहले तो जो एडिशनल अटॉर्नी जनरल थे आमिर रहमान साहब, वो रोस्टम पर आए और उन्होंने ये कहा कि जी हमें जो है वो कीनिया के साथ बाहमी कानूनी इमदाद के माहिदे की तौसीक के लिए जो है वो वक्त चाहिए। अब बकौल उनके कि ये माहिदा 1 माह के अंदर सदर मुमलिकत जो है वो इस चीज़ की तौसीक कर देंगे, लेकिन 10 दिसंबर 2024 जब आखिरी समाअत इस केस की हुई थी, इससे कबल 10 दिसंबर को हुई थी, यानी कि 3 महीने पहले इस केस की समाअत तकरीबन हुई थी और उसमें भी वफाकी हुकूमत की जानिब से इसी तरह का कोई बहाना बनाया गया। तो उस पर जस्टिस हसन रिजवी साहब ने आज कहा कि 10 दिसंबर 2024 से इस वक्त हम लोग जो है वो मार्च 2025 में बैठे हैं, तो 3 महीने से ज्यादा गुजर गए और आप लोग इस वक्त तक जो है वो वक्त पे वक्त ही मांग रहे हैं। आज एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब ने कहा कि जी 1 माह में सदर से माहदे की तौसीक जो है वो करवा ली जाएगी और कीनिया के साथ बाहमी ताउन कानूनी इमदाद का माहिदा जो है वो हो चुका है। सुप्रीम कोर्ट ने केस में सुस्त रवि के हवाले से सवालात उठाए हैं। आपको याद होगा कि 22 जो है वो अक्टूबर 2022 अक्टूबर 23 अक्टूबर 2022 वो अरशद शरीफ शहीद को कीनिया में कत्ल किया गया था। रात गए ये खबर पाकिस्तान में आई थी और एक मीडिया इंडस्ट्री में और मुल्क भर में जो एक तरह से कोहराम बरपा हुआ था कि एक इतनी नामवर शख्सियत और एक सहाफ़ी, इतना काबिल सहाफ़ी जो है उनको इतनी बेदर्दी से कत्ल किया गया और जो तस्वीरें थी वो देखने लायक नहीं थी, इतनी बेदर्दी से उनको कत्ल किया गया। अब और हुकूमत की उस पर जो हुकूमत का जो इंटरेस्ट लेवल है उस पर वो आपके सामने है कि हुकूमत बिल्कुल उसमें इंटरेस्ट नहीं ले रही। कीनिया से माहदे में ही हुकूमत को 2 साल लग गए। जैसे हसन रिजवी साहब ने कहा, उन्होंने कहा कि 10 दिसंबर को माहदा हुआ था तो आज तक तौसीक जो है वो क्यों नहीं हो सकी। उस पर जस्टिस इमान मंदोखिल साहब ने कहा कि फिर अगर तौसीक नहीं करवा रहे, अगर आप लोग इंटरेस्ट नहीं ले रहे तो फिर हम ये कर सकते हैं कि रोजाना की बुनियाद पर जो केस की रिपोर्ट है वो आपसे मांगे। एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब ने कहा कि बैनुल अक़वामी असूलों के मुताबिक जो है वो एक चीज़ है जो इसका हमें ख्याल करना पड़ेगा, मतलब ये जो माहिदा है ये बैनुल अक़वामी असूलों के मुताबिक है, तो ये माहिदा जो है वो हमें करना पड़ेगा। जज हसन रिजवी साहब ने कहा कि 10 दिसंबर 2024 से अब तक 3 माह गुजर गए हैं, आप इस वक्त तक भी जो है वो वक्त मांग रहे हैं। अरशद शरीफ की अहलिया बेवा जवेरिया सिद्दीक साहिबा, उनकी जो उनके वकील हैं वो भी अदालत में पेश हुए और उन्होंने कहा कि हमने जो है वो कीनियन हाई कोर्ट में रिट पिटीशन फाइल की और हुकूमत ने कीनियन हाई कोर्ट में किसी किस्म की कोई रिट पिटीशन जो फाइल नहीं की। हसन रिजवी साहब ने कहा कि हुकूमत पाकिस्तान जो है कीनिया में सहाफ़ी की फैमिली को सपोर्ट क्यों नहीं कर रही। ये एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब से सवाल किया। उस पर जो है अरशद शरीफ साहब के बेवा जवेरिया सिद्दीक साहिबा के जो वकील थे उन्होंने कहा कि इस वक्त तक अरशद शरीफ की जो फैमिली है उसे किसी किस्म का कीनिया के हवाले से कोई रब्ता नहीं किया गया और ज्वाइंट सेक्रेटरी दाखिला जो है वो भी अदालत में पेश। उन्होंने कहा कि हमने वजारत खारजा को बाहमी कानूनी ताउन के लिए नोट लिखा है, जिस पर हसन रिजवी ने फिर एक दफा कहा। उन्होंने कहा कि अब आपसे रोजाना की बुनियाद पर होने वाली जो पेशरफ्त रिपोर्ट है वो मांगी जाएगी। केस की समाअत चल रही थी और एट एंड वही था कि 1 महीने का वक्त जो हुकूमत को दिया जाना था, तो अदालत ने एडिशनल अटॉर्नी जनरल की इस्तदा मंजूर करते हुए 1 माह का वक्त दिया है और यानी कि अगले महीने तक ये समाअत मुलतवी की गई और अगले महीने इस केस की समाअत जो है दोबारा होगी। एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब ने कहा कि वजारत दाखिला जो काबीना की मंजूरी के बाद सदर को समरी अरसाल करेगी और वजारत दाखिला से मेरा रब्ता नहीं हो पा रहा। अब वजारत दाखिला से जो उनके लीगल एडवाइजर थे वो सॉरी एडिशनल सेक्रेटरी थे, ज्वाइंट सेक्रेटरी जो थे वो एडिशनल अटॉर्नी जनरल के साथ खड़े थे और एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब अदालत में ये कह रहे हैं कि जी मेरा सेक्रेटरी दाखिला से रब्ता नहीं हो पा रहा। उस पर फिर से ज्वाइंट सेक्रेटरी साहब ने कहा कि 27 फरवरी को काबीना की मंजूरी के बाद वजारत खजाना को नोट भिजवा वजारत खारजा दाखिला को नोट भिजवाया है और माहिदे की मंजूरी सदर ने देनी है। अगर सदर मंजूरी दे देते हैं तो फिर जितनी जल्दी सदर मंजूरी देंगे उतनी जल्दी हम यहाँ से जो टीम है और वो वहां पर रवाना किया जाएंगे। जो कानूनी मुशीर थे वजारत खारजा के वो भी सुप्रीम कोर्ट पेश हुए और उन्होंने कहा कि इस हवाले से कोई तबसरा जो है मैं नहीं कर सकता। अच्छा, मोहम्मद अली मदर साहब ने एक सवाल पूछा, उन्होंने कहा कि अगर माहिदे की मंजूरी सदर ने देनी है तो क्या सदर जो है वो माहिदे को मुस्तरद भी कर सकता है।
ارشد شریف کی اہلیہ جویریہ صدیق صاحبہ، بیوہ جویریہ صدیق صاحبہ کی جو وکیل ہیں، وہ بھی سپریم کورٹ میں پیش ہوئی اور انہوں نے کہا کہ کینیا کی حکومت نے فیصلے کے خلاف جو ہے وہ اپیل کر رکھی اور حکومت پاکستان کیس میں فریق بنی اور نہ جو ہے وہ کسی قسم کی کوئی پٹیشن حکومت پاکستان نے کینیا میں فائل کی ہے۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ حکومت کو جائے وقوع تک رسائی نہیں ملی۔ آپ اندازہ کریں کہ 2022 کا کیس ہے، ہم 2025 میں آ چکے، تقریباً 4 سال ہونے کو ہیں، لیکن اس وقت تک حکومت پاکستان کو کینیا میں رسائی نہیں ملی۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل صاحب نے کہا کہ حکومت کو جائے وہ تک رسائی نہیں ملی، فریق بننے سے مسئلہ نہیں، تفتیش کے لیے رسائی جو ہے وہ ضروری ہے، جب تک رسائی نہیں ملتی ہم تفتیش جو ہے وہ نہیں کر سکتے۔ جیسے محمد علی مظہر صاحب، اچھا ایڈیشنل اٹارنی جنرل صاحب نے کہا کہ پاکستان میں 30 سے زائد افراد کے بیان جو ہے وہ ریکارڈ ہو چکے ہیں، لیکن ہماری چونکہ کینیا میں ایکسیس نہیں ہے تو وہاں پر ہم کسی قسم کا کوئی ریکارڈ منگوا نہیں سکتے کسی سے۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل صاحب نے کہا کہ فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ جو میڈیا میں آنے سے پہلے سارا مسئلہ، ارشد شریف صاحب کی جو والدہ ہیں ان کے وکیل بھی عدالت میں پیش ہوئے، انہوں نے فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ سے متعلق جو ہے وہ عدالت کو کہا کہ فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ جو ہے وہ عدالت ان کو پرمیشن دے کہ فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ جو ہے ان کو دی جائے۔ اس پر جو ایڈیشنل اٹارنی جنرل تھے انہوں نے کہا کہ جی فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ جو ہے وہ آنے سے پہلے ہی میڈیا پر واویلا تھا اور میڈیا پر وہ رپورٹ جو ہے وہ آؤٹ ہو چکی تھی، تو اس پر پھر جو ہے ایک طرح سے سزا مسترد ہوئی ہے اور اب یہ کہا گیا ہے کہ جو وفاقی حکومت ہے ان کی جانب سے بڑا کلیئر کیا گیا ہے کہ کسی قسم کی کوئی رپورٹ جو ہے وہ ارشد شریف کی فیملی کو نہیں دی جائے گی۔ محمد علی مظہر صاحب نے آج کہا کہ دیکھیے ایکسس جو ہے وہ تب ملے گی جب پٹیشن فائل ہوگی، اور آپ کی پٹیشن جو ہے جب آپ کی پٹیشن ہے ہی نہیں تو آپ کو ایکسس کہاں تک ملے گی۔ اچھا کینیا کی رپورٹ جو کہ گزشتہ سال آئی تھی، اگست میں شاید وہ رپورٹ آئی تھی، ارشد شریف کی بیوہ کے وکیل نے جو ہے وہ رپورٹ عدالت کے سامنے پڑھی، اس پر عدالت نے جو تھوڑی سی برہمی کا اظہار کیا، انہوں نے کہا کہ یہ رپورٹ پچھلے سال کی اور آپ اسے جو ہے وہ اب تک کیوں عدالت ریکارڈ پر لے کر نہیں آئے۔ اس پر ان کے وکیل کی جانب سے کہا گیا کہ میں عدالتی ریکارڈ پر لانا چاہتا تھا لیکن میں بھول گیا، یہ رپورٹ مجھے بھی ظاہر ہے کینیا سے رپورٹ یہاں پر آنا اور اس کے بعد پھر ملنا یہ بہت بڑا مسئلہ بن جاتا، تو انہوں نے کہا کہ رپورٹ مجھے لیٹ ملی ہے جس وجہ سے میں عدالت کو جو رپورٹ نہیں دے سکا۔ اب یہ ہے کہ 1 ماہ تک اس کیس کی سماعت ملتوی کی گئی ہے اور 1 ماہ میں بھی ارشد شریف کو انصاف ملتا مجھے اپنی حد تک تو نظر نہیں آ رہا۔ 1 سال سو موٹو کو بھی تقریباً 2 سال سے اوپر ہو چکے، اس وقت تک جتنی سماعتیں ہو رہی ہیں ہر سماعت میں وفاقی حکومت ایک نئے سے نئے بہانے کے ساتھ سپریم کورٹ آتی ہے، عدالت آتی ہے۔ کچھ سماعتوں میں ارشد شریف کی والدہ آیا کرتی تھی ویل چیئر پر، لیکن آج ان کی والدہ بھی نہیں آئی، ارشد شریف کی بیوہ آئیں، وکلا موجود تھے لیکن ان کی فیملی میں سے کوئی موجود نہیں۔ ارشد اب اس کیس کی سماعت اگلے ہفتے تک، اگلے مہینے تک ملتوی کی گئی ہے، عید کے بعد یعنی کہ اس کیس کی سماعت ہوگی اور اس میں پھر انصاف ہوگا یا نہیں ہوگا یہ دیکھنا بھی ابھی باقی ہے۔ لیکن نہ جو اس وقت کے ہمارے چیف جسٹس تھے، سابق چیف جسٹس قاضی فیصل صاحب نے انہوں نے لیا اور اس کے بعد پھر ان کے جانے کے بعد یہ کیس آئینی بینچ میں شفٹ کر دیا گیا اور آئینی بینچ میں مختلف کیسز کی سماعتیں چلتی ہیں اور بڑا لمبے عرصے تک چلتی ہیں۔ اب سو موٹو کی آج بھی سماعت تھی لیکن اس پر بھی کچھ ایسے خاص جو ڈیولپمنٹ ہے وہ نہیں ہو سکی اور حکومت پاکستان نے آج ججز تھوڑا سا ہمیں ایک فارم میں نظر آئے اور سوال یہ کیا گیا کہ بھائی کیوں اتنی ڈیلے اس چیز کو کیا جا رہا ہے، انصاف میں اتنی ڈیلے جو ہے وہ کیوں ہو رہا ہے۔ اور پھر جو ہے وہ ارشد شریف صاحب کے یہ کہا گیا، آج آئینی بینچ مان چکا کہ ارشد شریف ایک نامور صحافی تھے اور ایک نامور صحافی کو بے دردی سے قتل کیا گیا، تو اس کی فیملی کے ساتھ پاکستانی حکومت کیوں کھڑی نہیں ہو پا رہی۔ 1 مہینے تک اب اس کیس کی سماعت جو ملتوی کی گئی ہے، اب امید ہے کہ 1 مہینے بعد حکومت کا اگر ایکسس مل جاتی ہے تو پھر یہاں سے ٹیم بھی جائے گی اور کینیا میں جا کر جو فردر انویسٹیگیشن ہے اس کا عمل شروع کیا جائے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا اور اپنے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔